अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं लतीफ़ ख़ान ऑफिशियल चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। लतीफ़ ख़ान यूसुफ़ज़ई मेरा नाम है और जीवन न्यूज़ का मीडिया एंकर पर्सन भी हूँ। उनके प्रोग्राम करता हूँ, उनकी रिपोर्टिंग करता हूँ। मेरे बड़े मोहतरम है, मेरा चैनल है। मेरे मोहतरम सीईओ साहब हमारे सरपरस्त हैं। इस वक्त मैं एक ख़ास इशू लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ और एक इशू पर बात करना चाहता हूँ। कोरोना लॉकडाउन में हुकूमत की जानिब से तमाम कारोबार बंद कर दिए गए। कहीं पर जुज़वी था, कहीं मुकम्मिल था। कारोबार मुतासिर हुआ। ख़ुसूसी तौर पर मेहनत कश तबका बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ। आम मज़दूर और पाकिस्तान में गुर्बत की सतह बहुत ज़्यादा है। गरीब तकरीबन 97% लोग जो हैं, या ज़्यादातर आबादी जो है वो गरीब गुरबा पर मुश्तमिल है। मुतवसत तबका फिर उससे भी मौजूदा हालात के मुताबिक तो उससे भी नीचे गिर गए, क्योंकि कारोबार वगैरह है नहीं। तो इस वजह से जो है गुरबत में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो गया है। लॉकडाउन में कारोबार बंद होने की वजह से उन मेहनत कशों का, आम मेहनत कशों का बहुत ज़्यादा लॉस हुआ। बुनियादी तौर पर मैं एक ट्रेड यूनलिस्ट भी हूँ और बहुत ज़्यादा वक्त मैंने मज़दूर तहरीकों में, मज़दूर यूनियंस में, कराची में गुजारा। बहुत सिंध की सतह पर भी और पूरे कराची की सतह पर भी। और यहाँ पर मैं इंसाफ वर्कर फेडरेशन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंसाफ वर्कर फेडरेशन ज़िला मर्दान का सेक्रेटरी जनरल हूँ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेबर विंग का जॉइंट सेक्रेटरी पेशावर रीजन भी हूँ। मैं हुकूमत की जानिब से जो लॉकडाउन लगाया गया और उसके बाद आवाम के लिए रिलीफ का जो ऐलान किया गया, उनके उस रिलीफ में एक तो जो है वो एहसास प्रोग्राम था, जिसके ज़रिए वो 12,000 रुपये गरीबों में तकसीम कर रहे थे। और बहुत अप्रिशिएट किया लोगों ने इस कदम को, ख़ासतौर पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान के इस इक़दाम को कि एहसास प्रोग्राम के ज़रिए। फिर इन्होंने राशन के लिए भी कुछ मांगा, वेबसाइट्स खोली गई और सीएम खैबर पख्तूनख्वा ने भी कहा, लेकिन राशन तो आया नहीं और माशाल्लाह कारोबार दोबारा खुल गए हैं। इसी के मैं हुकूमत की जानिब से इलेक्ट्रिक बिल, जो यूटिलिटी बिल्स हैं बिजली के, उसके लिए कहा गया था कि हम 3 माह के लिए आपको रिलीफ देंगे। 3 माह की इस रिलीफ में मैं आपको बताऊं कि ये मेरे पास मई का बिल है। ये देखिए कि मई का बिल है मेरे पास, और इसमें बिल आया है हमारा, ये रीडिंग है और 141 यूनिट्स हैं, और हमारा बिल आया है 1203 रुपये। 1203 रुपये हमारा बिल आया है। हमने इसको जमा करने का सोचा, लेकिन ज़ीरो ज़ीरो है इसकी अदायगी, तो जमा नहीं कर सके कि भाई इसकी अदायगी ही ज़ीरो है। इस तरह ये एक बिल है जून का बिल। मकसद जो डेट है इसमें वो 9 जून को अदा करनी है। इसमें 833 रुपये का बिल है, ये 833 रुपये। और देखिए इसमें भी ज़ीरो ज़ीरो लिखा हुआ है और फिर बताया कि आपने ज़ीरो ज़ीरो अदा करना है। अब इसमें भी यूनिट्स हैं, ये मौजूदा रीडिंग और साबिका रीडिंग, और फिर इसके आपने यूनिट इसने इस्तेमाल किए। अब ये देखिए कि ये आया है 7 जुलाई को हमने जमा करना है इस बिल को। 7 जुलाई के इस बिल में होना तो ये चाहिए कि अगर गवर्नमेंट पिछले बिलों को इसमें डाल रही है, तो हमने 833 और 1200 की जो बिजली खर्च की है वो बकायजात इसमें डालें कि जी आपने ये 2 बिल जमा नहीं किए, उसको शामिल करें और मौजूदा यूनिट्स शामिल करें। इन्होंने यूनिट्स इसमें डाल दिए हैं। तो पहली बात तो ये कि वो रिलीफ कहाँ गया? वो गवर्नमेंट की तरफ से जो रिलीफ गरीबों को दिया गया था, लॉकडाउन में जो कारोबार बंद थे, तो वो क्या नोट तो नहीं छाप रहे थे घर में बैठे हुए? तो ये गरीबों पर एक ऐसा पहाड़ गिरा पेट्रोल पंप के बाद, एक ऐसा पहाड़ गिरा कि अब मुझे बताएं कि जिसकी उजरत, जिसकी मजदूरी ना हो, जो मजदूरी ना करते हों, जो बाहर चौकों पर बैठ के दिहाड़ी करते हों, जो मिल में 8,000 और 9,000 लाजमी तनख्वाह 17,500 है, यहाँ पर कारखानों में किसी को 8,000, किसी को 9,000, किसी को 10,000 दी जा रही है।
وہ یہ 13,000 اور 15,000 اور 17,000 کے بل کیسے جمع کرائیں گے؟ یہ دیکھیے کہ اس میں ریڈنگ نہیں ہے، موجودہ ریڈنگ بھی نہیں ہے، سابقہ ریڈنگ بھی نہیں ہے، بقایا جات بھی نہیں ہے۔ وہ بقایا جات اگر 833 روپے اور 1200 روپے جمع کیے جائیں تو وہ 2033 روپے بنتے ہیں۔ یہاں پر الگ کوئی بقایا جات 346 روپے ہیں اور 619 یونٹ، یعنی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انرجی سیور کے جو ہمارے گھر میں انرجی سیور ہے، ہمارے گھر میں جو ہے وہ ہماری طرح دوسرے لوگوں کے گھر میں بھی واشنگ مشین نہیں ہے، پانی کی موٹر نہیں ہے، کمرے ہیں بغیر اس کے مطلب یہ ہے کہ آپ نے ہم نے پنکھے جو عام لوگ استعمال کرتے ہیں وہ ہم استعمال کرتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں کہ 2,000 بل آتا ہے، 3,000 بل آئے گا، بھئی گرمی زیادہ ہو گئی ہے، زیادہ استعمال آیا ہے، لہٰذا 100 یونٹ سے 200 یونٹ۔ میرے میٹر میں 13,155 یہ جو ہے ریڈنگ ہے، سابقہ ریڈنگ ہے 12,904، تو 12,904 جب لگائی جائے گی اور 13,155 تو 2-250 یونٹ بنتے ہیں، تو 2-250 یونٹ کا 12,500 بل کہاں سے بنتا ہے؟ انہوں نے وہ یونٹ سارے اس میں ڈال دیے۔ میری اس ویڈیو کے توسط سے پورے جو ہمارے ارباب اختیار ہیں، خصوصاً ہمارے وزیر اعظم پاکستان، خدا را غریبوں پہ رحم کیجئے۔ یہ جو آپ نے بلوں کا، بعض لوگوں کو تو معلوم نہیں کہ کیا چکر ہے، کیوں آیا ہے، بلکہ بس وہ صرف گالیاں دینے میں مصروف ہیں اور اللہ سے فریاد کرنے میں کہ یہ ہم پر کیا ہوا۔ جس آدمی کی اجرت نہ ہو، جو ماہوار کو بے روزگار ہو، بے روزگاری کی تعداد زیادہ ہے، دیہڑی پہ کام کرتے ہوں یا کسی کی دکان پہ کام کرتے ہیں، کسی کو وہ 13,000 17,000 بل 20,000 کیسے دیں گے؟ خدا را رحم کیجئے ہمارے اس ملک کی عوام پر۔ آپ کو ہم نے چنا، ہم خود اس کے عہدیدار ہیں پارٹی کے، مگر حق بات کہنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ آپ نے کہا ہے کہ حق بات آپ نے کرنی ہے اور ہم حق بات آپ تک پہنچا رہے ہیں، اور پھر آپ کی انصاف ورکر فیڈریشن جو آپ پورے پاکستان میں آپ کی پارٹی کی واحد فیڈریشن ہے اور الحمدللہ کنفیڈریشن بن گئی ہے ہمارے بڑوں کی محنت سے، اس کے توسط سے ایک مزدور رہنما، مزدور کارکن، مزدور ورکر کی حیثیت سے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ خدا را اس طرف توجہ دیجیے۔ غریب آدمی 13,000 14,000 بل کہاں سے؟ روٹی کا بندوبست نہیں ہے، لاک ڈاؤن سے متاثر ہوئے کاروبار لوگوں کے نہیں ہیں، کوئی روزگار نہیں ہے، لوگ بھوک سے مر رہے ہیں اور 13,000 روپے بل جمع کرائیں۔ اگر آپ لوگ دیکھنے والے کہیں گے کہ اس کو آدھا کرا دیا جائے، جب آدھا کرائیں گے تو پھر آئے گا، پھر آدھا کرائیں گے تو پھر آئے گا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جو ریلیف کا انہوں نے کہا تھا وہ 2 مہینے ختم ہوتے نا، حکومت کی ریلیف نہیں تھی۔ اگر حکومت نے ریلیف، تو پھر ریلیف کدھر گیا؟ دھوکہ دیا، اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر ریلیف دیا ہے تو مہربانی فرمائیں اس کو ختم کریں، اور موجودہ جو 1 مہینے کا جو اب لاک ڈاؤن آپ نے اٹھایا ہے، مردان سے بھی اٹھایا، دوسرے علاقوں سے بھی اٹھایا، تو اب آپ کاؤنٹ کریں نا۔ لوگوں نے تو کمایا نہیں، کاروبار تو بند ہے، ابھی بھی ٹائمنگ شام کو ہے کہ بند ہو جاتے ہیں، لوگ خیال رکھتے ہیں حکومتی اقدامات کا۔ میری آپ سے ریکویسٹ ہے، دیکھنے والے اقدار جو ارباب اختیار ہیں ان سے ریکویسٹ ہے، میرے دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ مہربانی فرمائیں اس ویڈیو کو جتنا شیئر کر سکتے ہیں کریں، تاکہ مزدور کی آواز، غریب کی آواز یہ ہمارے بڑوں تک پہنچے اور ہمارے بڑوں پہ رحم ہو، ہمارے بڑوں پہ، ہمارے اس ملک پہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ تمام سیاسی پارٹیوں سے، ہمارا تو کسی سے یہاں پر کوئی سیاسی بیان نہیں تھا، تمام جتنے دیکھنے والے ساتھی ہیں مہربانی فرمائیں وہ غریبوں کے لیے، اس ملک کے جو غریب ہیں ان کے لیے آواز اٹھائیں، مزدوروں کے لیے آواز اٹھائیں، کیونکہ میں مزدوروں کا نمائندہ ہوں۔ مہربانی فرمائیں مزدوروں پہ رحم کریں، مزدور غریب ہے، تباہ ہے، بے روزگار ہے، تباہ حال مزدور ہے، اس پہ رحم فرمائیں، اور جو بلز مئی اور جون کے تھے ان کو واقعی معاف کرائیں، ان کو واقعی معاف کریں، اور اب اگر کاروبار وہ کریں تو جو بل ہمیشہ کی طرح دیتے آئے ہیں وہ دیں گے۔ آپ کی بڑی مہربانی، بہت شکریہ، والسلام۔